ये बात क्या ना करना, उसका शौहर उसको मुंह लगाता ही नहीं है, उसे कॉल भी नहीं करने देता। अस्सलाम वालेकुम, आई सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनाब, डॉक्टर नबीहा और हारिस खोखर दोनों के दरमियान तलाक हो गई। बहुत सारी बातें सोशल मीडिया पर फैल रही हैं। कहा जा रहा है कि डॉक्टर नबीहा ने जहां खुला के पेपर्स फाइन किए, खुला के पेपर उनको भिजवाए, तो वहीं से दूसरी जानिब से तलाक के नोटिस भिजवा दिए गए। अब दोनों में आप क्या समझते हैं कि अना है या फिर मामला कुछ और है? माजी में कई ऐसी बातें थीं, कई ऐसे दावे थे और कई लोगों ने ये खुलकर कहा कि ये शादी ज्यादा देर चलने नहीं पाएगी। मुझे याद है आज भी वो दिन जब इनकी शादी हुई और शादी वाले दिन ही कुछ इस तरह की बातें सामने आई जिसमें बहुत ही ज्यादा ओवर किस्म का जेस्चर दिया जा रहा था, एक ब्राइड की जानिब से और दूसरी जानिब एक दूल्हे की जानिब से। पहले तो कहा गया कि मैं एक खूबसूरत नौजवान से शादी करूंगी, मुझे टर्किश मर्द जो हैं वो बड़े पसंद हैं। फिर उसके बाद इस गंजे का इंतखाब किया और तमाम लोगों को बेवकूफ़ बनाया गया कि जी ये टर्किश मर्द के नाम पर हमें नकली मर्द जो है वो सौंप दिया गया कि जी ये मेरा खामद है और इसको आप लोगों ने एक्सेप्ट करना है। उसके बाद जनाब क्या हुआ, लोग यहाँ पर बड़े हैरान हुए। ये पहला वो तजाद था इनकी कॉलो फिल्म में जिसे सुनकर काफ़ी लोग हैरान हुए। उसके बाद जनाब शादी पे इनकी एक दूसरी स्टेटमेंट अगर आप लोगों को नहीं याद तो मैं आपको याद करवाती चलूं, जिसमें इन्होंने कहा कि गोल्ड जो है मैंने 40 तोले पहना है, जबकि शौहर की तारीफ से कहा गया कि इन्हें मैंने 25 तोले गिफ्ट किया है, जिस पर उन्होंने कहा 25 नहीं 40, आपको याद होगा 40। अब ये वो लम्हा था कि गोल्ड पहनाने वाला 25 कह रहा है लेकिन पहनने वाली कह रही है कि मुझे तुमने 40 दिया है। कहाँ है अब वो 40 तोले सोना? मैं आप लोगों से कहूंगी, सब लोगों से कहूंगी कि उनकी पोस्ट पर जाकर कमेंट कीजिए, पूछिए कि 40 तोले सोना कहाँ है? आपको दिया था, आपके पास है या नहीं? क्योंकि आप तो काफी अरसा पहले अपने ससुराल से अलग भी हो गई थी। यकीन मानिए कि यही वो लम्हा होगा जब वो कहेंगी कि हारिस खोखर ने मुझसे वो सब कुछ छीन लिया, मेरे पास कुछ भी नहीं। या तो फिर वो ये भी कह देंगी कि वो सब तो मैंने हारिस खोखर की इज्जत रखने के लिए कहा था। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि एक खातून जिसके डिफरेंट इंटरव्यूज होते हैं, जो मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर बैठकर खवातीन को सिखाती है कि कैसे आपने अपनी शादीशुदा जिंदगी को चलाना है, कैसे अपने शोहर को रिझाना है, कैसे आपने खुद को तवाइफ का रूप देकर भी अपने शोहर को राजी रखना है, तो फिर वो बीवी खुद क्यों ना वो सब कर पाई और वो नाकाम क्यों रही? आप कहेंगी कि जी मुझ पर जुल्म हुआ, मुझे मारा पीटा गया, मुझे गालियां देता था। इनकी एक स्टेटमेंट ये भी आई है कि मेरे बच्चे के सामने बिठाकर मेरी कैरेक्टर एसोसिएशन करता था, मुझे कहता था कि जी मैं माजी में लड़कों के साथ वीडियोस बनाती रही हूँ। मेरे बहुत सारी बातें, जैसे ये कहती थी मैं इलेक्ट्रिशियंस और उनसे भी पर्दा करती हूँ, लेकिन नहीं करती थी। लोगों ने इनकी वीडियोस अटैच करके पोस्ट करना शुरू कर दी। फिर इनकी माजी के कई क्लिप्स के मैं बॉलर नहीं जाती वो वायरल होना शुरू हो गए। हाउसिंग सोसाइटी में अपना घर होने के दावे बादशाह वो भी झूठे निकले। हर दूसरे शख्स के बारे में कि ये तो मेरा भाई है और बादशाह भाई ने आकर कह दिया कि ये घर मेरा है और ये मेरी कोई बहन वहन नहीं है। जब आप इतना झूठ बोलेंगे, जब आप रियल में कुछ और होंगे और टीवी पर आप कुछ और दिखाएंगे, तो सोचिए कि ऐसे लोगों का अंजाम क्या होता है। मैं आपको यही वो मरहला बताऊंगी कि पहली शादी, कहती हैं कि मेरा शौहर बहुत अच्छा था, मेरी बड़ी रिस्पेक्ट करता था, लेकिन आपने सोचा, कभी आप लोगों ने इस बात पर गौर किया कि पहले शौहर पर भी इतना अच्छा होने के बाद इतना उसमें से इनका एक बेटा भी है, इतना उसने इनको टाइम दिया, इतना उनके साथ अच्छा वक्त गुजारा, वो तो अल्लाह ताला ने कुदरती तौर पर उसकी मौत हो गई, उसको हार्ट अटैक के बायस उसका इंतकाल हो गया। लेकिन उसके मरने के बाद भी आपने कभी सोचा कि इस खातून ने क्या किया? इस खातून ने उसके मरने के बाद भी उसके ऊपर इल्जामात लगाए और कहा कि उसका ताल्लुक तो फलां के साथ था, उसकी तो लाइफ में लड़कियां थी। अब उसकी जॉब सुनते चाहिए कि उसकी जॉब क्या थी। वो एक चैनल पर प्रोड्यूसर था। एक प्रोड्यूसर की क्या जॉब होती है? डिफरेंट लोग उससे कॉल्स करते हैं, उससे बात करते हैं। क्या कभी किसी प्रोड्यूसर को लड़की की कॉल नहीं आती? आप यहीं से अंदाजा लगा लीजिए इस औरत के दिमाग का, इस औरत की साइकी का। अगर अभी भी आपको यकीन नहीं आता तो मैं आपको बताऊंगी कि हारिस खोखर से शादी होने के बाद इनकी कई स्टेटमेंट सामने आई जिसमें इन्होंने कहा कि मैं हारिस को लेकर कुछ ज्यादा ही, जरूरत से ज्यादा ही पॉजिटिव हूं और ये चीज अपने लिए भी मसला बन जाती है और शौहर के लिए भी मसला बन जाती है। फिर आपको एक और चीज याद करवाती चलूं कि इनके जो सुसर हैं, दूसरे जो शादी है उसमें से जो इनके सुसर हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि ये इतना ज्यादा शक करती है और ये इतनी ज्यादा वहमी औरत है कि जब मैं अपने बेटे के साथ बैठा होता हूँ
تو یہ 10 چکر لگاتی ہے کہ آخر یہ کیا بات کر رہے ہیں. اور اس کی میرے بیٹے کے ساتھ ایک ہی لڑائی، ایک ہی ضد ہوتی ہے کہ تم جہاں بھی جاؤ کہ تمہارے ساتھ میں جاؤں. کچھ جگہ ایسی نہیں بھی ہوتی جہاں پر اس کو لے جایا جائے، لیکن یہ باز نہیں آتی، اسے مردوں میں بھی جانا ہے. اور اس چیز کا ثبوت یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ اس نے اپنے شوہر کے دوستوں میں، یہاں تک کہ کتنے آدمی وہ جو وکلا ہیں ان کے بیچ میں بھی یہ اکیلی تنہا عورت اپنے شوہر کے ساتھ کھڑی نظر آ رہی ہوتی ہے. چلیے ذرا جلد بازیوں کی بات کر لیتے ہیں. جب آفیشیل پلیٹ فارم پر بیٹھ کر فضا علی کے ساتھ پہلی بار گھر کا رونا یا گھر کی باتیں میڈیا پر لانے والی خاتون تھی یا پھر حارث کھوکھر تھا. آپ لوگ اچھے سے جانتے ہیں کہ ڈاکٹر نبیہہ ہیں جنہوں نے پہلی بار ٹی وی پر بیٹھ کر اپنے ساس سسر اور اپنے گھر والوں کے بارے میں غلیظ الفاظ، غلیظ گفتگو استعمال کی تھی، جس کے بعد آپ لوگ اچھے سے جانتے ہیں کہ ظاہر سی بات ہے لوگوں نے بھی یہ بات کہی تھی کہ ڈاکٹر نبیہہ کو اس طرح کے معاملات کو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے تھا. اور پھر ڈیفینیٹلی سسرال کی جانب سے رسپانس آیا، جس کے بعد انہیں احساس ہوا کہ ہاں مجھ سے غلطی ہو گئی، اصل میں اتنی بھری ہوئی تھی کہ مجھ سے رہا نہیں گیا. اس کے بعد متعدد انٹرویوز کیے گئے جس میں یہ اپنے شوہر کے خلاف باتیں کرتی نظر آئیں. جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا وہ ایک بکری نما خاتون ہے، بکرا کھاتے کیا لگتی ہوگی، اس کی پوڈ کاسٹ میں بھی جناب انہوں نے اپنی شادی سے متعلق کہا کہ بھئی آپ کی پھر بہت بڑی غلطی، میں پھر آپ کی شادی سمجھ لوں گی، جس پر یہ کہکا لگا کر ہنسی اور ان کے شوہر نے ان کو یاد دلوایا کہ تمہارا وہاں پر کہکا لگانا نہیں بنتا تھا. یہ وہ غلطیاں ہیں جو ڈاکٹر نبیہہ کی طلاق کی وجہ بنی. اب آتے ہیں اصل وجہ کی طرف. تو ان کی ایک بڑی قریبی دوست جن کا نام ہے روبی ملک. روبی ملک کے ساتھ ان کا تعلق کوئی معمولی تعلق نہیں ہے. یوں سمجھ لیجئے کہ دوست جو ہوتا ہے نا وہ آپ کا بھیتی ہوتا ہے، وہ آپ کے ہر اچھے اور برے کام میں آپ کا ساتھ دیتا ہے. ڈاکٹر روبی ان کے بارے میں کیا کہتی ہیں؟ ڈاکٹر روبی کہتی ہیں کہ میں نے کہا تھا کہ یہ شادی نہیں چل پائے گی، ختم ہو جائے گی، طلاق ہو جائے گی. کیوں ہو جائے گی؟ اس کی وجہ یہ ہے ڈاکٹر نبیہہ کی میں. انہوں نے کہا کہ اس بندی میں اتنی زیادہ میں ہے، اتنی زیادہ میں ہے، اور یہ اتنی زیادہ انڈیپینڈنٹ اور اتنی زیادہ وہ ہے کہ اگر اس کا شوہر اس سے تھوڑا سا بھی مذاق کرے گا تو یہ برداشت نہیں کرے گی. یہ بیٹھی ہوگی، اس کا شوہر کرسی کھسکا دے گا تو یہ اس پر بھی غصہ کرے گی. اور اس چیز کا ثبوت ہے کہ ڈاکٹر نبیہہ متعدد جگہوں پر شوہر کو ٹوکتے ہوئے، بولتے ہوئے، ہر جگہ آگے ہوتے ہوئے نظر آئی ہیں سبھی کو. بہت زیادہ جب عورت ضرورت سے زیادہ چلاک ہو، یا عورت ضرورت سے زیادہ انڈیپینڈنٹ، جب عورت خود کماتی ہو، اور جب عورت خاوند کو ٹگے کی عزت نہ دیتی ہو، تو کیا ایسی شادی چل پائے گی؟ کبھی بھی نہیں چل پائے گی. یہ بات سچ ہے کہ ایسے لوگ جو دوسروں کو سکھاتے ہیں، جو زندگی کے طور طریقے سکھانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ خود کی حقیقی زندگی میں بالکل فیل رہ جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ صرف اور صرف ان کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے نہیں ہوتی، وہ صرف سنانے کے لیے ہوتی ہیں، فیم لینے کے لیے ہوتی ہیں، ویوز لینے کے لیے ہوتی ہیں. ڈاکٹر نبیہہ کی زندگی جو ہے اور ڈاکٹر نبیہہ جو ہیں وہ اس قدر بڑی منافق، اتنی جھوٹی، جتنی وہ باہر آپ لوگوں کو جھوٹی نظر آتی ہیں اس سے کئی گنا زیادہ وہ اندر سے اسی طرح کی جھوٹی ہیں. اب آپ لوگوں کے سامنے وہ تمام چیزیں میں نے رکھی ہیں. اگر آپ لوگ اس سے اتفاق کرتے ہیں، آئیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا اور بتائیے گا کہ کیا ایسی خاتون اپنا گھر بسا سکتی ہے؟ یہ وہ خاتون ہے جو شادی کے ٹائم پر کہتی تھی کہ میں نے تہجد میں اپنے شوہر کو مانگا ہوا ہے، یہ میری محبت ہے. اور پھر اسی خاتون کی سٹیٹمنٹ تھی نا کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ یعنی کہ شادی سے پہلے 5 سال تک کا ہمارا تعلق تھا، یہ مجھے ڈیلی گھر چھوڑتا تھا، مجھے لے کے جاتا تھا، لیکن اس کی مجھے ایک اچھی بات یہ لگی کہ اس نے کبھی میری طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھا. اگر حارث کھوکھر خراب تھا، حارث کھوکھر کے مختلف لڑکیوں سے ابھی بھی کہہ رہی ہیں کہ ریلیشنز تھے، تو پھر شادی سے پہلے 5 سال کا آپ کا اور اس کا تعلق کیا تھا؟ یہ سوال ہے، آپ لوگوں نے اس کا جواب لازمی دینا ہے. خود سوچئے کہ اگر خراب انسان ہے تو یہ 5 سال کیسے محفوظ رہ گئیں؟ وہ خود کہتی ہیں کہ جی 5 سال تک یہ مجھے چھوڑ کے آتا رہا اور میں تو دودھ کی دھلی، کیونکہ اس نے میرے اوپر کبھی نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا. میں نے ان کو پرپوز کیا، میں نے تہجد میں اس کو مانگا، اور اس چیز کا ثبوت شادی کے انٹرویوز جس میں شوہر نے خود کہا کہ یہ میرے پیچھے پڑی ہوئی تھی، بھائی مجھے تو ان میں کوئی انٹرسٹ ہی نہیں تھا، یہ کہتی تھی، اور پھر میں نے ان سے شادی کر لی. مانا ویوز کے لیے ہی انہوں نے شادی کی بھی ہوگی، لیکن بعد ازاں چھوڑنے کے لیے کسی کے کریکٹر پہ بات کر دینا، کسی کو خراب ثابت کر دینا اور اپنی غلطی کو نہ ماننا، اپنے بارے میں سٹل یہی کہنا کہ میں مظلوم ہوں، خدا کسی کی بہن بیٹی کے ساتھ ایسا نہ کرے. اب پتہ چلا ڈاکٹر نبیہہ آپ کو کہ شادی شدہ زندگی گزارنا، شادی شدہ زندگی چلانا اور اپنے شوہر کے ساتھ ایک اچھی لائف گزارنا، ایک اچھی بیوی ثابت ہونا صرف باتوں کی حد تک نہیں، حقیقی زندگی میں بہت مشکل ہے. اور
वो तमाम बहनें जो इन्हें सुनती हैं, उम्मीद करती हूँ कि उन्हें बहुत कुछ सीखने को मिला होगा डॉक्टर नबीहा की इस पूरी जो ये जर्नी है शादी से लेकर अब तक की, बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। इसी के साथ जनाब मुझे दीजिएगा इजाज़त, फिर मिलेंगे। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।